देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, मुल्क का मौजूदा सियासी मंजरनामा तशवीशनाक हद तक पोलराइजेशन का शिकार हो चुका है, जबकि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान इस निज़ाम को पूरी तरह से हिलाने की कोशिश में है। शहबाज शरीफ की हुकूमत इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में कुछ करती हुई नज़र नहीं आती उस तरह से जिस तरह से एक्सपेक्टेशंस थी आवाम को। मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम संगीन बनता जा रहा है, और इस हुकूमत की मैं बात इसलिए कर रही हूँ कि बहुत सारे सीनियर लोगों से जब लॉर्ड से मेरी मुस्लिम लीग नून के गुफ्तगू हुई ऑफ द ईयर, तो उनकी बहुत सारी बातें सुन के ये नज़र आ रहा था कि वो ख़ुद भी बहुत सारी चीज़ों से मायूस है। वो कह रहे हैं कि इस वक्त हम किस तरह से डिफेंड करें, चीज़ों को बात करें। बहरहाल सबसे ज़्यादा परेशान कुन मईशत की जो इस वक्त हालत है वो सबके लिए एक तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई है, और इस वक्त जवाल की हालत में 1.5 महीना गुजर गया है, लेकिन इसके बावजूद मौजूदा हुकूमत आखिरकार जो है वो पेट्रोल बम के हवाले से जी कर इस वक्त जो सिचुएशन बनी वो बम के तौर पे बनी, प्लस दूसरा ये कि अब बिजली के नर्ख बढ़ाने की बात हो रही है यकम से। तो ये सारी जमातें, हालांकि ये माजी करीब में ही पीडीएम की जमातें होती थी ना जब, और तहरीक इंसाफ की हुकूमत के खिलाफ 3 महंगाई मार्च कर चुकी हैं ये ही जमातें जो इस वक्त मौजूदा जमातें मुत्तहदा हुकूमत में बैठी हुई हैं। मुल्क के मुस्तकबिल की पर इस वक्त स्याह बादल मंडला रहे, निज़ाम तबाही का इम्कान परेशान कुन है। मुल्क के वज़ीर आज़म मसाइल हल करने के बजाय मसाइल की निशानदेही कर रहे हैं, क्योंकि जो वज़ीर आज़म ने अपना पहला खिताब किया है मुल्क कौम से, उसमें काफ़ी ज़्यादा परेशानी और मसाइल के अंबार से जिन्होंने खुद ही लगा दिए। हालांकि मैं बार बार कह रही हूँ 2013 में जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई थी तो आई रिमेंबर उस वक्त साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि पार्टी के कायद भी हैं, उन्होंने इस बात पे ख़ास तौर पे तवज्जो दी थी और पाबंदी लागू कर दी थी कि कोई भी माजी की हुकूमत की पॉलिसीज़ और उसकी परफॉर्मेंस के हवाले से बात नहीं करेगा, अपनी परफॉर्मेंस के हवाले से हम आवाम के सामने जाएंगे, और वो काफ़ी हद तक किया भी था नून लीग की हुकूमत ने। बहरहाल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने महंगाई से मुतालिक क्या कहा है, आइए आपको वो सुनवा देते हैं। पहले आवाम महंगाई में पिसे हुए हैं, गरीब खानदान बेचारे रुल गए हैं, एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, दवाई नहीं है और इलाज के पैसे नहीं हैं, कारोबार नौकरी नहीं है, और महंगाई आसमानों से बातें कर रही है। अब सवाल हुक्मरान जमातों से ये है कि आप इस वक्त हुकूमत में हैं, आप 22 करोड़ लोगों के हाकिम हैं, और अगर आप ही मसाइल के हल नहीं ढूंढ पाएंगे तो फिर आप इस वक्त उसी मौक़िफ़ को क्यों नहीं इख्तियार कर लेते जो कि साबिक वज़ीर आज़म इस वक्त लिए हुए हैं, और वो ये है कि आप इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं चले जाते। वज़ीर आज़म साहब ने तो कहा था कि मैं अपने कपड़े बेच कर आटा सस्ता करूँगा। क्या कहना था वज़ीर आज़म साहब का इसी हवाले से, पहले वो भी सुन लेते हैं। तो जो कीमत पंजाब में होगी अगले 2 दिनों में वो पता चल जाएगा आपको। यही कीमत मैं दरख्वास्त करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से कि यही कीमत रखें, नहीं रखेंगे तो फिर मैं अपने कपड़े बेचूंगा और आपको आटा मजीद महंगा होता जा रहा है, और एक सीरियस किस्म का बहरान है। वज़ीर आज़म आटा तो सस्ता नहीं कर पाए, लेकिन आज की ही खबर है कि वज़ीर आज़म साहब आटा महंगा होने का नोटिस ले रहे हैं। अगेन नोटिस पे नोटिस लिया जा रहा है माजी की हुकूमत की तरह ही, लेकिन एक्शन क्या है अमली तौर पर, उसका कोई नतीजा होगा नोटिस का, ये भी सवाल है। दूसरी जानिब इमरान खान साहब की मकबूलियत में इजाफे के साथ गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान के वाक़यात एक काबिल ज़िक्र मोड़ पे है, जो कि उनके बड़े अवामी जलसों इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च से ज़ाहिर होता है। ये सिर्फ उनकी ऑल्टरनेशन या साजिशी ख़त की थ्योरी ही नहीं है जिसने इस सारे सिचुएशन को अपनी तरफ राग़िब किया है, वरना उनकी पॉपुलैरिटी काफ़ी कम हो रही थी। सियासत में खानदानी हुक्मरानी की वापसी में भी उनके लिए हिमायत को मजबूत किया है, और वज़ीर आज़म के मनसब से हटने के बाद भी साबिक वज़ीर आज़म का सियासी बयान है इस वक्त पूरे मुल्क में हर तरह से हम देख रहे हैं कि लोग उसको सुन रहे हैं, और उसके हवाले से डिस्कशन का महवर भी है। अब 6 दिन की मोहलत के बाद एक बार फिर इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान भी कर चुके हैं, और इस बार वो ये कह रहे हैं कि मैं मुकम्मल तैयारी के साथ आऊँगा, क्योंकि हमने हर रूट पे जहाँ जहाँ हमें ऑब्स्टिकल्स दिए गए थे, जहाँ हर्डल्स क्रिएट की गई थी, वो सारी चीज़ें देख ली हैं। क्या कहना है उनका भी, वो भी देख लेते हैं जी। नौजवानों और मेरे कारकुनों, अभी से तैयारी करो। शाबाश। और इस बारी
तैयारी करें आप, और जो पाकिस्तान का नौजवान निकलेगा इस बारी, और हमने अब साफ देख लिया किधर क्या रुकावट है, किसने टेर गैस शेल, कौन जालिम थे। दूसरी जानिब सवाल यह है कि ऐसी तैयारी क्या इमरान खान कर आ रहे हैं जो वो पहले नहीं कर आए थे। पंजाब से काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट और दिल बर्दाश्तगी का सामना करना पड़ा। शेख रशीद साहब को भी खबर है कि इंटरनली काफ़ी ज़्यादा इस हवाले से डांट पड़ी है, अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। अब तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च के अलावा भी क्या कोई प्लान बी हो सकता है, या फिर सिर्फ लॉन्ग मार्च की हद तक ही ये बात रहेगी। दूसरी जानिब खबर ये भी है कि हुकूमत इजराइल से ताल्लुकात में नरमी ला रही है। कल तक दफ्तर खारजा का बयान था कि पाकिस्तान से कोई वफ्द इसराइल नहीं गया। आज हुकूमत ने इसराइल का दौरा करने वाले सरकारी टीवी के एंकर कुरैशी अहमद कुरैशी को बरतरफ कर दिया। अब सवाल ये कि जब पाकिस्तान के पासपोर्ट पर इसराइल जाने की कोई गुंजाइश नहीं, तो पाकिस्तान का एक शहरी, वो भी जिसका ताल्लुक सहाफत से हो, जो एक एंकर हो, वो कैसे वहां पहुंच जाता है उस पासपोर्ट पे, जिस पासपोर्ट पे बिल्कुल ही लिखा हुआ है कैटेगोरिकली कि जी अलाउ ही नहीं है जाना। तो दीज आर द वेरी सीरियस इश्यूज एंड कंसर्न्स जिसके ऊपर आज बात करेंगे। जी हमारे साथ पैनल में सबसे पहले मौजूद हैं ज़ारा फातमी साहिबा, हैं मेंबर कौमी असम्बली है मुस्लिम लीग नून से। उनको खुशामदीद कहूँगी। बहुत शुक्रिया ज़ारा फातमी साहिबा फॉर ज्वाइनिंग। आज साथ ही ज्वाइन कर रहे हैं हसन मुर्तज़ा साहब, हैं पीपल्स पार्टी से पार्लिमानी लीडर हैं पंजाब के, लेकिन अब तो इस वक्त पंजाब में क्या सिचुएशन है क्या नहीं उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। अभी तक सोफार हुकूमत ही नहीं डेवलप हो सकी है, पंजाब की भी सूरत हाल ये। साथ ही हमें ऑपोजिशन से ज्वाइन करेंगी तहरीक इंसाफ से जी गजाला सैफी साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली रही, चूँकि इस्तीफ़ों का मामला है इस वजह से, तो उनसे भी बात करेंगे। आज इस्तीफ़ों के हवाले से भी मुझे याद आया कि कोर कमेटी का आज इजलास भी हुआ पीटीआई का, और उसमें क्या कुछ खबर चल रही है कि जी वापस लिए जाएंगे इस्तीफ़े या नहीं, इस हवाले से भी, और बस वापस असेंबली में आएगी पीटीआई या नहीं, एक नई स्ट्रेटजी की बात हो रही है, इस पर भी जी आज बात करेंगे। तो इस सारी चीज़ों पे बात करने के लिए जी मैं पैनल की तरफ अपने जाऊँगी। सबसे पहले ज़ारा फातमी साहबा की तरफ जाऊँगी। ज़ारा फातमी साहबा आपकी तरफ आऊँगी। ज़ारा फातमी साहबा, इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के ऊपर तो हमने आगाज़ में बात कर ली, जो इस वक्त सिनेरियो मौजूदा सूरत हाल में बना हुआ है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों से गुफ्तगू जो हो रही है आपके भी, और बशमूल काफ़ी सारे वो लोग जो कि इस वक्त हुकूमत का हिस्सा भी हैं, लेकिन इस बात से काफ़ी ज़्यादा कंसर्न सीरियस किस्म के सबके नज़र आते हैं बशमूल आवाम के, कि अभी तक पिछले एक महीने से पहले यही आप लोग की जमातें थीं जो कि महंगाई के हवाले से इतने मार्च कर चुकी, इतनी सारी बात वही नैरेटिव लेके गई हुकूमत बनाने के लिए आवाम के अंदर, उसी के लिए जल्द से जुलूस हो रहा है, लेकिन वही सारे इनिशिएटिव्स और स्टेप्स आपको भी लेने पड़ रहे हैं। अब इसके बाद आप लोगों की क्या स्टैंडिंग रह जाती है आवाम के अंदर, क्योंकि जिस बेस बनाकर आप लोगों ने ये गवर्नमेंट घर भेजी, ख़ास तौर पे चूंकि आप लोग की तरफ से तो महंगाई के हवाले से ही बात हो रही थी, तो वो चीज़ तो वो सुनामी तो नहीं रोक सक रहे हैं आप लोग भी, वो वहीं के वहीं हैं वही चैलेंजेस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपकी आवाज़ बहुत कट रही है और मेरी आवाज़ खुद इको हो रही, इसलिए मुझे आपका सवाल बहुत अच्छी तरह समझ में नहीं आया था, लेकिन जो कुछ भी समझ उसके लिए आपको ये बताना था कि जहाँ तक महंगाई का इमरान खान ने, देखिए पहले ये बताना था कि इमरान खान हमेशा ये कहते थे कि मैं सुनामी लेके आऊँगा, वो वाकई सुनामी लेके आए, क्योंकि सुनामी जो है वो सवाए डिस्ट्रक्शन के और कुछ नहीं करती। जो इन्होंने हाल मुल्क का छोड़ कर गए हैं, हमें पता तो था, लेकिन हमें इतना शायद अंदाज़ा नहीं था कि इतना बुरा हाल होगा, क्योंकि झूठ बोलने की तो इनकी और इनकी पूरी पार्टी की आदत है। झूठ पर झूठ बोलते चले आते हैं और उन्होंने सबको अंधेरे में रखा हुआ था। दूसरी बात है कि जो जी उसके अंदर जो उनको मुआहदे में जो उन्होंने साइन किया था, उसमें ये था कि पेट्रोल की कीमत कहाँ तक लेकर के जाना है, और ये उन्होंने साइन कर दिया था। आपको पता है कि इस किस्म के मुआहदे में आपको सॉवरेन गारंटी देनी पड़ती है, जिसके लिए हम किसी और, चाहे जो भी हुकूमत आ जाए उसके बाद जो कुछ भी हो जाए, आपको उसको अबाइड करना पड़ता है, आपको वो मानना पड़ता है इन चीज़ों को। फिर उन्होंने एक IMF ने एक और जो कंडीशन लगाई थी कि
दूसरे मुल्क में से भी कहीं से भी आपको कोई भी डोनेशन उस वक्त तक नहीं मिलेगा जब तक आप IMF के मुआहदे को पसू नहीं करेंगे, और उसके ऊपर अगर आपको चलना है तो फिर आपको दूसरे मुल्क हेल्प करेंगे। यहाँ तक कि चीन जैसा मुल्क, उसके भी पास ये पाबंदी थी कि आप कुछ नहीं करेंगे जब तक IMF का आप कंडीशंस पूरी नहीं करते। तो इस सब जानने के बाद जब हमने हुकूमत संभाली तो जो करप्शन का हाल है और जी इनका खोलते हैं इनके कागजात को, और जो ऑडिट होती है इंटरनल ऑडिट, उसमें सवाए करप्शन के और कुछ नहीं है। जैसे कि आपने कहा कि हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर ने भी ये कह दिया कि तो जहर खाने के लिए भी हमारे पास पैसे नहीं है। तो इस हाल में ये एक बहुत बड़ा और बहुत सख्त डिसीजन था जो हमें लेना पड़ गया, और वो था कि किस तरीके से आप पेट्रोल की कीमत को बढ़ाएं ताकि आपको और भी फंडिंग आपको मिल सके, और इस फंडिंग से हम फिर अपनी इन्वेस्टमेंट और दूसरे काम को शुरू करें ताकि मुल्क एक कम से कम एक सही रास्ते पे, सही ट्रेल पे चल सके। वो हमने किया है। उसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं था। हम बहुत मजबूर होकर और हमने कोई खुशदली से ये काम नहीं किया है, क्योंकि हमें पता है कि हमारे अवाम बिल्कुल जो महंगाई के इसमें दलदल में फंस गए थे, उनका क्या हाल था। उनको उनके PTI के खुद मिनिस्टर्स ने और दूसरे ने कहा था कि आपको याद होगा कि जो 2 रोटी खाता है वो 1 खा ले, और जो 1 खाता है वो आधी खा ले। तो अगर ये हाल उनका था, अब मुझे बताएं कि हमारे पास चारा क्या था। हम परेशान ज़रूर हैं लेकिन नाउमीद नहीं है, क्योंकि मुझे पता है, इस बात का मुझे अच्छी तरीके से आपको भी अंदाज़ा होगा कि PMLN ने हमेशा आगे बढ़कर काम किया है, और अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जब भी हुई है वो हमारे दौर में हुई है। 2013 में भी अगर आपने देखे कि हमारे पर कर्ज ज़रूर था, लेकिन 1 साल के अंदर हमने IMF के प्रोग्राम को ख़त्म करके हम 0 पर लेकर आ गए थे। हमने IMF के प्रोग्राम को ख़त्म कर दिया था और वो बंद कर दिया था। उसके बाद से हम IMF के पास नहीं गए थे, और मुल्क जो है माशाअल्लाह से मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हम इस पर काबू पा लेंगे। वक्त ज़रूर लगेगा, लेकिन नाउमीद होना गुनाह है, और हम कम से कम सारे मिलकर, अब तो सारी पार्टीज मिली हुई है, इकट्ठे हम इतनी सारी पार्टियों के साथ मिलके, आप देखिए कि सारी पार्टी एक तरफ है, इमरान खान एक तरफ है। उनका झूठ अब खुल चुका है। उनसे हम सब्र से काम ले, जाकर बैठ जाएं। इलेक्शन में आप हमारा मुकाबला कीजिएगा, अभी नहीं। अभी आपको मुल्क का सोचना चाहिए, मुल्क को किस तरीके से हम लोग सही रास्ते पर लेकर के आ सकते हैं, किस तरीके से हम इकोनॉमी पे काबू पा सकते हैं, बजाय इसके कि आप अपने पावर का सोचें, बजाय इसके कि आप अपना सोचें, आप मुल्क का सोचें, क्योंकि आपको अच्छी तरह से पता है कि आपने मुल्क का क्या हाल कर दिया है। ये बात तो अब अगर आप देखें तो शेख रशीद जैसा शख्स जिसका इमरान खान के लिए जो कस्में खाता था, उसने भी एक बात कह दी है और उनका झूठ को खोल दिया है कि ये मरासला जो था ये बिल्कुल जिसने भी बनाया था उससे इनका बहुत फायदा हुआ। इसका मतलब है कि ये एक मनगढ़ंत बात थी जिसको लेकर वो आगे बढ़े थे, और इसकी वजह सिर्फ एक ही थी कि उनको किसी तरीके से NRO मिल जाए ताकि वो अपना फेस सेविंग कर सके। ठीक है, तो रिदा साहिबा जी ठीक है आपकी बिल्कुल आपका व्यू पॉइंट आ गया। गजाला सैफी साहिबा की तरफ जाऊंगी। गजाला सैफी साहिबा, जो बात इस वक्त ज़हरा फातमी साहिबा कह रही हैं, हाउ डू यू सी इट? प्लस एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि अगर यही सिचुएशन रहती है जो कि हम देख रहे हैं पेट्रोल के हवाले से, हम देख रहे हैं अब आज जैसे कि 1 जुलाई से बिजली की कीमत के हवाले से भी बात हो रही है कि बड़े इजाफे का इम्कान है, और नेपरा के फैसले के बाद ही पावर डिवीजन बिजली की कीमत बढ़ाने का हतमी फैसला करेगा, ये भी आज आ रहा है। तो स्टिल द सिचुएशन इज़ नॉट गुड इकोनॉमी के हवाले से, लेकिन उसकी सारी जिम्मेदारी आपके सर जा रही है। मौजूदा हुकूमत कहती है कि सब कुछ आप लोग करके गए हैं। आज भी PM जब बात करें अवाम के लिए बड़े परेशान और बड़े कंसर्नफुल नज़र आ रहे हैं, मगर सोल्यूशन क्या होगा ये नहीं समझ आ रहा। शुक्रिया रिदा। देखिए सोल्यूशन तो ये लेके आने वाले थे और इन्होंने
جو نیریٹو بلڈ کیا اس 2-2.5 سال کے اندر، 1 سال بھی حکومت صحیح سے کرنے نہیں دی، اور ان کو پتہ تھا یہ بالکل تھریش ہولڈ پہ چھوڑ کے گئے ہیں جہاں پہ پاکستان جو ہے وہ ڈیفالٹ کے قریب تھا. بڑی کوشش جد و جہد کے ساتھ عمران خان کی حکمت عملی کے ساتھ اور ہماری گورنمنٹ کی حکمت عملی کے ساتھ ہم لوگوں نے اپنا امپروو کی اکانومی کو. اور جہاں پہ کووڈ چلا 3 سال تو کووڈ کا بھی اثر رہا ہے 2.5 سال کے قریب. کووڈ اپنی جگہ موجود تھا، پوری دنیا کی اکانومیز کریش کر گئی تھیں، جو بڑے بڑے ممالک ہیں ان کی بھی اکانومیز کریش کر چکی تھیں اس وقت جب پاکستان نے ٹیک آف کیا ہے اپنی اکانومی میں. اور ان کو کیا پڑی تھی کہ چلتی ہوئی ریل کو پٹڑی سے اتار کر اپنی ٹرین اس میں چڑھانے کی کوشش کریں، دروازے توڑیں اور پھر کہیں کرچیاں نہ چبھیں. یہ صرف یہ جو بات کر رہے ہیں عمران خان کے لیے کہ اپنی طاقت کے لیے نہ آئیں، ان کو بالکل شوق نہیں طاقت پہ آنے کا. اگر ان کو طاقت میں رہنے کا شوق ہوتا تو 123 کی اپوزیشن کے ساتھ پاکستان کی سب سے بڑی اپوزیشن ہوتی جو آپ فیس کر رہے ہوتے. مگر ان کو یہ روا نہیں تھا کہ ایک چور، اچکے اور ڈاکو کو اپنا لیڈر مانے، اور ایک ایسا کرپٹ لیڈر جو کہ مفرور ہو وہ لندن میں بیٹھ کے فیصلے کرے پاکستان کی اکانومی اور پاکستان کی سالمیت کے بارے میں. جو پاکستان کے پے سے بھی واقف نہیں ہیں، ان کی اولادیں جو ہیں وہ میڈیا سیل چلائیں پاکستان کا اور میڈیا کے منسٹر بنے، اور مریم اورنگزیب کو ایک نوکر کی طرح ٹریٹ کرے مریم. تو یہ جو ان لوگوں کا رویہ ہے جو اور پھر ان کے جو کنٹینرز ہیں ان پہ اے سیز کا برسٹ مارا جائے کیونکہ یہ گرمی میں جلسے نہیں کر سکتے. یہ ساری چیزیں تو لوگوں کو سامنے نظر آ رہی ہیں کہ عوام سے کون جڑا ہوا ہے اور کون نہیں جڑا ہوا، اور کون عوام کا سچا لیڈر ہے. جب آپ ایک ڈی ریل کریں گے ایک حکومت کو جھوٹا نیریٹو بلڈ کر کے کہ جی ہم آج آ رہے ہیں اسلام آباد کو ہم آج قبضہ کرنے والے ہیں اور لانگ مارچ کریں گے، وہ تو آپ کر نہیں پائے. اور جب لانگ مارچ آپ کے اوپر ہوا تو آپ لوگوں نے اتنی شیلنگ کی. میں ادھر تھی ڈی چوک کے اندر، پوری رات میں موجود رہی ہوں. ہزاروں لوگ، مطلب میں حلفیہ کہہ سکتی ہوں، قسمیہ کہہ سکتی ہوں کہ ہزاروں لاکھوں لوگ تھے دیوانے پاکستان کے اور عمران خان کے، جو وہاں سے ہلے نہیں پوری رات. یہ بار بار ان کے اوپر فائرنگ کرتے تھے، پوری رات دھوئیں چلے ہیں، پوری رات انہوں نے بامبنگ کی ہے اور پوری رات انہوں نے شیلنگ کی ہے. ایکسپائرڈ سیلز کی، ایکسپائرڈ ان کی شیلنگ کی، ٹیئر گیسنگ کی، جس کا امپیکٹ وہاں بچے تھے، عورتیں تھیں، سب کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی. کتنے سارے جوان لوگ پیدل چل کے آئے تھے جن کے پیروں میں چھالے پڑے ہوئے تھے. 1.5 دن کی جنہوں نے پیدل مسافت کی تھی، 3 تھانوں میں جنہیں بند کیا گیا تھا. عورتیں جو پنجاب سے 2 3 بسیں، ان کو راستے میں روکا گیا، تھانوں میں بند کیا گیا اور ان سے کہا گیا آپ حلفیہ یہاں پہ لکھیے کہ آپ اسلام آباد اگر جائیں گے تو ہم آپ کو یہاں سے نکلنے نہیں دیں گے. اور ایک کمرے میں کئی عورتوں کو، یہ سب کس کے کہنے پہ ہوا تھا غزال سیفی صاحبہ؟ جی ان کے جو جب مریم نے یہ کہا کہ یاد رکھنا یہاں کا انٹیریئر منسٹر جو ہے وہ رانا ثناء اللہ ہے. مطلب اتنا بڑا غنڈہ تم لوگوں نے پالا ہے رانا ثناء اللہ کی شکل میں کہ جو پاکستان کے لوگوں سے محبت نہیں کرتا. پاکستان کے وہ جوان، غریب جوان جو کہ صرف پروٹیسٹ کرنے کے لیے آئے تھے، ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا، ایسا جیسے کسی دشمن ملک کے فوج کے ساتھ بھی نہیں رویہ رکھا جاتا. آپ نے نہ ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کا خیال رکھا. لڑکیاں آتی تھیں اسی وقت گاڑیوں میں ان کے گلو بٹس آتے تھے، گاڑیاں توڑتے تھے ڈنڈے لے کے. وہ کون لوگ تھے جو گاڑیاں ہماری توڑ رہے تھے؟ وہ کون لوگ تھے جو پولیس کی وردی میں بھی نہیں تھے؟ وہ کون لوگ تھے جو پتھراؤ کر رہے تھے؟ وہ کون لوگ تھے جو گورنمنٹ کو ڈی ریل کرنے آئے تھے اور پھر گورنمنٹ بنا نہیں پا رہے؟ وہ کون لوگ ہیں جو اتنے خوف زدہ ہیں، جو اپنی کرسیوں پہ بیٹھنے کے باوجود کسی قسم کی کوئی پالیسی لانے کو تیار نہیں ہیں؟ کیونکہ وہ پہلے سے IMF زدہ ہیں اور ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ملک کو بیچیں اور ملک کے عوام کو فروخت کرتے ہیں. ایک اور 2 جنریشنز انہوں نے آلریڈی نیچے پہنچائی ہیں. جو غریب ملک پہ 36 سال کے اندر، جس کے اندر 70% جوانوں کی آبادی ہو، جس میں 52% خواتین ہوں، اس کو بنتا ہی نہیں ہے کہ وہ اتنا نیچے گر جائے. اس کو اتنا نیچے گرایا گیا ہے. لندن میں یہ بیٹھتے ہیں مگر لندن میں ہمارا کوئی بزنس نہیں ہوتا. کیوں؟ تاکہ ان کے بزنس چلیں. یہ اپنے بزنس چلانے کے لیے آئے ہیں اور ان کا بزنس پاکستان میں نوٹ چھاپنا ہے. اور وہاں کی جو ہماری جو میٹنگز ہیں، ہماری جو میٹنگ ہے CEC کی میٹنگ ان کی جو ہوئی ہے وہ لندن میں کیوں ہوئی؟
جب پیسہ نمک کھانے کو زہر کھانے کو پیسہ نہیں ہے ان کے پاس، بقول ان کے اپنے منسٹر کے، جب زہر کھانے کو پیسہ نہیں ہے تو اتنا پیسہ ضرور ہے کہ چارٹر کر کے جہاز لایا جائے اور عمرہ ادا کیا جائے، چارٹر کر کے جہاز آئے اور لندن میں اجلاس ہو۔ جب لندن میں پاکستان کا اجلاس ہوگا تو کیا ہم مغربی ممالک کی غلامی سے آزاد ہو گئے ہیں؟ کیا ہم یہ کہنا جا بجا نہیں ہے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور؟ بچہ آپ کو صرف یہی کہہ رہا ہے کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور، اور یقیناً نامنظور ہے عوام کے لیے۔ ٹھیک ہے، میں حسن مرتضیٰ صاحب آپ کی طرف آتی ہوں۔ حسن بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آپ یقیناً دونوں پارٹیسپینٹس کی آواز سن رہے ہوں گے۔ یہ ابھی تک سچویشن جو ہم دیکھ رہے ہیں اکانومی کے حوالے سے اور سیاسی بحران بھی ہم دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ سب سے بڑا صوبہ پنجاب، آپ خود اس میں پارلیمانی لیڈر ہے، تو اب یہ جو اتنا بڑا سب سے بڑا پنجاب کا صوبہ ہے پاکستان کا، وہاں پر اب تک ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں کہ حکومت نہیں فارم ہو رہی۔ پہلے گورنر کا مسئلہ آج وہ اللہ کر کے حل ہوا ہے، اب اس کے بعد جو ہے وہ فارمیشن نہیں ہوئی کیبنٹ کی، 1 مہینے سے بس آٹو پہ لگی نہیں ہے چیزیں، ایسا لگ رہا ہے۔ تو یہ اتنے سارے پرانے لوگ بیٹھے ہیں، سارے مل کے حکومت بنائی ہے، اور جو آپ لوگ سب نے جنہوں نے چلائی ہے، تو یہ جو سچویشن اس وقت موجودہ صورتحال ہے اس میں کیسے یہ معاملات حل ہوں گے امیکیبلی؟ لگ تو نہیں رہا کہ معاملات درستگی کی طرف جائیں گے؟ بہت شکریہ رضا جی انشاءاللہ تعالی حالات جو ہے اور معاملات جو ہے بڑی خوش اسلوبی سے اور بہتری کی طرف جائیں گے۔ صرف چند جو آئینی اور قانونی پیچیدگیاں تھی وہ آپ کے سامنے ہے کہ ایک پریزیڈنٹ جو ہے اس نے گورنر نامینیٹ کرنا ہوتا ہے پرائم منسٹر کی ایڈوائس پہ، تو جس طریقے سے 50 دن ضائع کیے گئے اس قوم کے، وہ آپ کے سامنے ہم لوگوں کا چہرہ بھی بے نقاب ہوا۔ بالآخر آج وہ مرحلہ جو ہے وہ اپنے پایا تکمیل کو پہنچتا ہے، اور ساتھ ہی جو فارمیشن ہے گورنمنٹ کی وہ بھی شروع ہے، ووٹس بھی ہوں گے منسٹر سے، کیبنٹ مکمل ہوگی، تو یہ کام جو ہے یہ بالکل بڑا تیزی کے ساتھ چلیں گے۔ مجھے صرف ایک بات افسوس کے ساتھ کہنی پڑتی ہے کہ اگر پچھلی حکومت اپنی 4.25 سال کی جو کارکردگی تھی وہ بتائے تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہوگا، لوگوں کو بھی پتہ چلے گا کہ پچھلی گورنمنٹ نے یہ کیا اور اب جو گورنمنٹ وہ یہ کرنے جا رہی ہے، وہ غلط اور ٹھیک کا فیصلہ عوام پر چھوڑے وہ خود کر لیں گے۔ لیکن بدقسمتی آج بھی آپ اگر سنیں تو وہ آپ کو چور ڈاکو لٹیرے کہتے ہوئے سنائی دیں گے۔ بچے ان کے باہر ہیں، یہاں کاروبار کرنے آتے ہیں، امپورٹڈ حکومت نامنظور۔ ان چیزوں سے کیا فائدہ، قوم کو کیا فائدہ ہے؟ آج آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا ہے؟ آپ کا ایک کوئی ایسا میگا پروجیکٹ ہو جو جس پہ کام ہو رہا ہو یا جو آنے والے وقت میں ہو سکتا ہو، کوئی چیز ایسی نظر نہیں آتی۔ کوئی انہوں نے کوئی ریفارمز کر دی ہو، کوئی انہوں نے ایجوکیشن میں ریفارمز کی ہوں، کوئی ہیلتھ میں کی ہوں، کوئی انہوں نے ایگریکلچر میں کر دی ہو، کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ ایک آتے نعرہ سنا کہ یہ پولیس ریفارم کر رہے ہیں، اور ایک ناصر دورانی بیچارہ شریف آدمی، بڑی اچھی نوکری گزری اس کی ساری، اس کو لے کے آئے اور مہینے کے بعد اس کو فارغ کر دیا۔ 9 آئی جیز انہوں نے تبدیل کیے پنجاب کے اندر، چیف سیکرٹری تبدیل کیے، بندے تبدیل ہوتے رہے نا، نظام میں کیا تبدیلی آئی؟ جب یہ آئے تھے اس وقت کیا تھا، جب یہ گئے ہیں اس وقت کیا ہے؟ اکانومی کی صورتحال جب یہ آئے تھے اس وقت کیا تھی، جب یہ گئے ہیں اس وقت کیا ہے؟ کاش یہ بتاتے کہ جب یہ آئے تھے اس وقت اس ملک پہ لوڈ شیڈنگ تھی، جب یہ گئے تو 13 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ یہ ساری چیزیں بتانے کے بجائے صرف ایک امپورٹڈ حکومت، اور خود اگر ان کے وزراء آپ گنو تو آپ کی حیرت گم ہو جائے گی کہ ساری کابینہ جو تھی یا وہ دیگر پارٹیوں کو توڑ کر بنائی ہوئی تھی یا باہر سے خود یہ امپورٹ کر کے لائے تھے۔ ایک بندہ ان کا نہیں تھا جو کوئی جینون ورکر ہو، چاہے وہ تحریک انصاف کا ہو یا کسی دوسری پارٹی کا ہو، وہ سارے لوگ باہر سے امپورٹڈ تھے، اور سارے مالی سہولتکار فائدہ لے کے یہاں سے بھاگ گئے۔ ظفر مرزا جیسے بندے آج بھی آپ دیکھ لیں جو 500 ارب کا ٹیکہ لگا کے دوائیوں میں چلے گئے،
وہ عامر کیانی جیسے آدمی وہ سارے جو ہے اپنا اپنا کر کے تو جاتے رہے، بلکہ ان کا کزن جو ہے وہ امریکہ میں بیٹھ کر اور یہاں کی ہیلتھ جو ہے اس کا ستیہ ناش کرتا رہا. یہ تو ان کا کام تھا. اب اگر تو یہ صرف اور صرف گالی گلوچ کی سیاست چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، پہلے والی تھی کرتے رہے. اور بھی کوئی سوسائٹی میں جو ان کو فیس کر سکتا ہوگا وہ بھی گالی گلوچ کی سیاست کرتا رہے گا. یہ کون سا طریقہ ہے کہ آج بھی جب ان کی حکومت چلی گئی ہے یہ آج بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے بچے باہر ہیں. جی بھائی خان صاحب کے بچے کدھر ہیں؟ کون پال رہے ہیں ان بچوں کو؟ کیا سوال کرنا نہیں بنتا؟ کس کے پاس ان کی پرورش ہو رہی ہے؟ کس کے ایجنڈے پہ یہ کام ہو رہا ہے؟ آج سے کتنا عرصہ پہلے حکیم سعید صاحب نے جو کتاب لکھی کس کا ذکر تھا اس میں؟ پھر جب حمید گل اور خان صاحب خود گئے ایڈی صاحب کے پاس اور انہیں کہا کہ آپ بی بی کے خلاف یہ سٹیٹمنٹ دو، ہم آپ کو پریزیڈنٹ بناتے ہیں، کیا وہ ساروں کو نہیں پتا؟ وہ جب بیچارے نے کہا کہ میں نہیں یہ کر سکتا، بی بی تو میری ہیلپ کرتی ہے تو میں تو یہ نہیں کر سکتا، تو انہوں نے کہا ہم تمہیں نشان عبرت بنا دیں گے. وہ بیچارے انگلینڈ چلے گئے، پھر وہاں سے انہیں واپس لائے کہ نہیں آپ کام کریں. یہ سارا کچھ ایک ایجنڈے کے تحت کر رہے ہیں، اس ملک کو خراب کرنے کے لیے کر رہے ہیں. اور جو کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی 25 تاریخ کو، جی 25 مئی کو بڑا ظلم ہو گیا. بھائی ظلم وہاں ہوتا ہے اگر ایک مسلح جتھا وہ وفاق پر چڑھائی کر رہا ہو، وفاق کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہو، کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہہ چکا ہو اور بولے جا رہے ہیں مسلسل اپنا جلاؤ، گراؤ، پکڑو، مار ڈالو، آ جاؤ. اگر یہ تقاریر نہ ہو، پھر سول نافرمانی کا نہ کہا ہو کہ آپ بل نہ جمع کروائیں، باہر کے لوگوں کو نہ کہا ہو سمندر پار پاکستانیوں کو کہ اپنے پیسے بینک کے تھرو نہ بھیجو، ہنڈی کے ذریعے بھیجو، یہ نہ کہا ہو، سول نافرمانی کی کال نہ دی ہو، تو پھر جب اس مارچ کا آغاز ہو رہا ہے تو لاہور کے اندر ایک معصوم بیچارے پولیس والے کو ڈیوٹی کرتے ہوئے انہیں اطلاع ملی کہ یہاں دہشت گرد ہیں اور وہ پلاننگ کر رہے ہیں. لیکن اصل میں قطعی معافی حسن بھائی، دیکھیں جو مارچ کرنے کی بات ہے یا جلسہ کرنے کی بات ہے وہ تو میں نے پرسوں ہی پروگرام میں بتایا، آرٹیکل ہمیں رائٹ ٹو موومنٹ کی فریڈم دیتا ہے. پلس دوسرا یہ کہ آپ نے بھی ایک مارچ کیا نا، سندھ سے کراچی سے لے کے نکلے آپ اسلام آباد گئے، آپ کو کسی نے نہیں روکا، کوئی رکاوٹیں کوئی بیریئرز کچھ نہیں تھے بیچ میں. تو پھر آپ یہ ساری طرف سے موقف آنے لگا کہ جی 200 لوگ تھے، 500 لوگ تھے، 400 لوگ تھے، 100 بندہ تھا، 2 بندے بھی تھے اگر لیٹ سپوز، تو بھئی آپ کا ان کا تو رائٹ ہے نا، پولیٹیکل پارٹی ہے، ان کا رائٹ ہے کہ وہ کسی بھی وقت آ کے پروٹیسٹ کریں پرامن، وہ آ کے جو ہے ایک موومنٹ اپنی چلائیں، وہ تو کر سکتے ہیں نا. اس کے لیے جو پہلے سے پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے خود اس بات کو اگری کیا ہے نا کہ جی ہم نے غلطی کی، میں تو معافی مانگتا ہوں، ہم نے یہ سب کچھ کیا، ہم نے بیریئرز لگائے، سب کچھ کیا، ضرورت ہی نہیں تھی. 500 بندہ تھا تو 500 بندہ تھا تو پھر اتنا زیادہ ڈر اور خوف کیوں تھا؟ بیٹا پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ آپ کے پاس جو دوسرے پارٹیسپینٹ ہیں وہ بات کرتے رہے، آپ نے نہیں کاٹا. آپ نے اتنی لمبی بات کی، پھر میں نے آخر میں سوال کیا ہے پوری بات. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اگر تو میں نے آپ کا موقف دینا ہے تو پھر تو میں حاضر ہوں جی، میں آپ کی بات ہی کر دیتا ہوں. اگر میں نے اپنا موقف دینا ہے آپ مجھے کہہ تیرا ٹائم ختم ہے، میں چپ کر جاؤں گا. میں تو اتنا وہ کھپ ڈالنے والا بندہ ہی نہیں ہوں. نہیں میں نے تو سوال کیا ہے آپ سے خالی. نہیں آپ یہ سوال پی ایم ایل این کے یہاں بیٹھے ہوں گے نمائندے، آپ ان سے یہ سوال کرتے ہیں. اصل میں آپ ان کی بات کر رہے ہیں نا پروٹیسٹ والی بات، تو اس پہ میں نے آپ سے سوال کیا ہے. چلے ٹھیک ہے جیسے آپ کی مرضی، آپ دوسروں سے لے لیں، کوئی نہیں. نہیں آپ بولیں. نہیں میں نے اس طرح تو میں نہیں بولوں گا. اگر مجھے کاٹیں گے ٹوکیں گے، میرے سے بات کاٹی جو ہے نا وہ برداشت نہیں ہوتی. 5 منٹ آپ بولے پورے، اس کے بعد میں نے آپ سے پوچھا ہے. کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے آپ کریں، ان سے کریں. نہیں آپ کریں نا، میں نے تو کہا آپ بولے. نہیں اگر تو میں انویلیونٹ گفتگو کر رہا تھا، میں غلط بات کر رہا تھا تو آپ مجھے ضرور ٹوکتی. نہیں میں نے ٹوکا ہی نہیں، میں نے تو صرف سوال پوچھا ہے آپ سے کہ پروٹیسٹ ایک آپ نے بھی کیا تھا. سوال جو کیے ہیں میں ان کا جواب دے رہا ہوں، میں کوئی اور تو نہیں دے رہا. آپ کا سوال تھا یہ کیسے چلیں گے، کیسے آپ کی گورنمنٹ مکمل گئی ہوئی، آپ جو ہے وہ جو عدم استحکام ہے، سیاسی عدم استحکام وہ بڑھتا جا رہا ہے، تو میں اس کا جواب دے رہا تھا.
तो वो बात तो आपकी पूरी हो गई, अब तो आप प्रोटेस्ट पर आ गए थे ना, मैं उसी के हवाले से फिर मैंने सवाल कर लिया। मैं आपको अदम इस्तेहकाम की वजूहात बता रहा था कि ये अदम इस्तेहकाम इस वजह से है। ओके, तो वो वजूहात में एक वजह सबसे बड़ी ये भी थी जो मैं आज कर रहा था। आप करें क्वेश्चन, मैं आपके प्रोग्राम में बाद में फिर बात कर लूंगा, कोई ऐसी बात नहीं। नहीं आप बोले, आप अपनी बात पूरी कर लें। मैं अब इतना वो सारा हो गया ना जी, अब आप दूसरों से पूछ रहे, मैं बोलूं बात कर लूंगा ना, दूसरी तो पता नहीं। चलिए ठीक है। अच्छा, मैं ज़हरा फातमी साहबा आपकी तरफ आऊंगी। ज़हरा फातमी साहबा, ये जो इशू इस वक्त बन रहा है ख़ास तौर पे प्रोटेस्ट के हवाले से भी किया गया, और जो सारा मामला हुआ, जैसे कि अभी हसन मुर्तज़ा साहब भी बात कर रहे हैं इस हवाले से, तो अच्छा चले हम एक ब्रेक पे भी जाना है, चले एक ब्रेक पे जा रहे हैं। पहले जी एक कमर्शियल, चूंकि ब्रेक, एक ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन। और ब्रेक पर जाने से पहले जी बात हो रही है, इस वक्त हमारे साथ पैनल मौजूद है, ज़हरा फातमी साहबा, हसन मुर्तज़ा, ज़हरा सैफी साहबा मौजूद हैं। अच्छा, मैं वापस जाऊंगी जी ज़हरा फातमी साहबा की जानिब। ज़हरा फातमी साहबा, ये प्रोटेस्ट के हवाले से बात हो रही है कि जी बात होनी शुरू हो गई, अब बात जहाँ से निकली थी अब प्रोटेस्ट पे चली गई, वो कि क्या हुआ क्या नहीं, वो जो भी हुआ। लेकिन अब जब दोबारा प्रोटेस्ट करने की बात कर रही है PTI, आज भी खान साहब ने कॉल दिया दोबारा कि जी एहतजाज के लिए तहफ़्फ़ुज़ सुप्रीम कोर्ट रूलिंग दे, सुप्रीम कोर्ट की तरफ वो जा रहे हैं, वरना तो हम तैयारी कर लेंगे, बात हो रही है। तो और अब वो कह भी रहे हैं कि हमने देख लिया कि जो सब कुछ, जो एपिसोड बना, जो सिनेरियो बना, उसके बाद तो नाउ अब आप लोग इजाज़त देंगे या वही सिनेरियो होगा? क्योंकि बात अगेन फिर वही है कि वो कहते हैं कि जी हम प्रोटेस्ट करने के लिए आ रहे हैं पुरअमन और ये हमारा राइट है। रिदा साहबा, मुझे एक बात बता दें, मैं आपके सवाल पे एक सवाल पूछना चाहते हैं। जी। इनके पार्टी के लोग ये कहने लगे कि जी ये खूनी मार्च होगा, यहाँ हमको इजाजत है। इन्होंने लकड़ी, पत्थर, वेपन्स, अल्लाह जाने क्या क्या जमा करके रखी थी, जिसकी आपने भी तस्वीरें देखी होगी जो मिली हम लोगों को। तो जब इस किस्म की बात होगी तो आपका क्या ख्याल है कि हम कुछ भी ना करें? और अब इनके समझ में नहीं आ रहा है, पिछला वाला जो मार्च इनका फेल हुआ है, तो अब इन्होंने ये धमकियों पे उतर आए। कभी अदालत को धमकी देते हैं, तो कभी दूसरे इदारों को धमकी देते हैं, कभी किसी को धमकी देते हैं। तो ये तो सारा काम धमकियों से चलाते हैं। इनको अपने खुद लोगों पे, वर्कर्स पे, इनको अपने अवाम पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, क्योंकि 5-10 हज़ार लोगों को लाकर आपने खड़ा कर दिया था और इंतहा हो गई कि वो बेचारे सारी रात खड़े रहे इंतजार में कि उनका लीडर आएगा, उनसे मुखातिब होगा, तो आप बारी बार से चले गए। ये सारी जो चीजें होती ना रिदा साहिबा, ये दिस इज नॉट द साइन ऑफ अ लीडर। ये एक भगोड़े वाला काम करते हैं। और मुझे गजाला सैफी से ये बात कहना है कि प्लीज आप ऐसी जबान ना इस्तेमाल करें, क्योंकि जबान हम लोगों की भी चल सकती है, लेकिन हमें ये तहजीब और तमीज सिखाया जाता है कि आप तो जबान को चलते हैं, जबान तो बहुत दूर की बात है, आप लोगों के तो हाथ भी चलते हैं। गजाला साहबा, आप मुझे बात करने दें। दूसरी चीज, अगर बात करते हैं ये कि जी आपके बच्चे कहाँ हैं, इमरान खान साहब, मैं आपसे पूछती हूँ आपके बच्चे कहाँ हैं? आप तो अपने बच्चों को रिकॉग्नाइज तक नहीं करते हैं। आपने अपने बच्चों को छोड़ के रखा हुआ है, आपको नहीं पता कि आपके बच्चे कहाँ हैं? अगर ये बात थी और ये बात है तो हमारे बच्चे भी वही हैं और पाकिस्तानी हैं। आपके अगर ना है तो मुझे इसका पता नहीं है। और जहाँ तक जलसे का है, रिदा साहबा मुझे बताएं कि आपने अगर अपना घर किसी को किराए पे देते हैं और उसके बाद से उसको जब हटाते हैं किसी वजह से, और वो आकर आपके दरवाजे पे 50 लोगों को लेकर खड़ा हो जाता है और कहता है कि जी अगर नहीं किया तो यहाँ खून रेजी हो जाएगी, हम आपके मकान को तोड़ देंगे, हम दाखिल हो जाएंगे, हम पिटाई कर देंगे, हम पता नहीं क्या कर देंगे, आप क्या करेंगी? क्या हम अपने मुल्क को बचाने के लिए हमें इजाजत नहीं है कि इन जैसे लोगों को जो कि खुलेआम कह रहे हैं कि हम खून रेजी कर तैयार हैं? ठीक है, नहीं साहबा, आप मुझे जवाब दें। आप
उनसे पूछें, अगर ये गलत है तो आप उठा करके देख लें। आप ही के लोगों का बयान मौजूद है, आप ही के लोगों का बयान मौजूद है। और ये जो कहते हैं ना गुंडागर्दी, और ये हमारे अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे किसी जलसे में आज तक कुछ नहीं हुआ। आपके जलसे का मुझे 2014 का भी पता है, बहुत अच्छी तरह से पता है कि आप लोगों ने क्या किया था। आप लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में जो अपने कपड़े टांग दिए थे, आपने पार्लियामेंट का फेंसिंग सारा तोड़ के दरवाजे तक आ गए थे। हम खुद वहां पे मौजूद थे, मैंने भी फेस किया है। हम लोगों के लिए अजाब है, गाड़ियों को घेर करके आप लोगों ने जो लाठी मारना शुरू कर देते, आपने पीटीवी पे हमला किया है। ये कहाँ का है, ये कौन सा तरीका है? और उसके बाद आप कहते हैं कि हम बचाने भी नहीं आए। राणा साहब क्या, सब लोग हम सब खड़े होंगे सामने, अपने मुल्क को बचाना हमारा फर्ज है। और हम लोग इसी मुल्क के पैदावार हैं, हम यही पैदावार हैं और हम यही मरेंगे। आपका मुझे नहीं पता। लेकिन ज़हरा फातमी साहिबा, ये बात आपकी अपनी जगह सारी दुरुस्त है जो फैक्ट्स आप बयान करिए, लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने भी तो कह दिया है कि प्रोटेस्ट करने की इजाज़त देनी है, जगह का तयन करना है, तो फिर जो मामला कोर्ट्स में जाए बेहतर नहीं है कि पहले ही एमिकेबली सॉर्ट आउट हो जाए? वो रिता साहबा, हमने कभी ये नहीं कहा था कि उनसे प्रोटेस्ट ना करें। हम कहते हैं कि अगर आप पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, आप जरूर करें सड़कों पे, मगर जो जगह आपको दी जा रही है आप वहां करें। उनको जगह दी गई थी मेरे ख्याल में G9, G8, G9, और वो घुसते चले आ गए डी चौक पे। ये और घुस करके आपने कहा कि हम लोगों ने तोड़फोड़ मचानी शुरू कर दी। तो ये कौन सा पुरअमन एहतजाज था, मुझे ये भी तो बता दें। अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, हम लोगों ने तो मन सुप्रीम कोर्ट की बात मान ली, और उसका नतीजा आपने देख लिया कि सारे इसमें आग लगा दी गई है। आपने देख लिया कि इतने बड़े बड़े दरख्तों को जला दी, आपने देखा कि मेट्रो स्टेशन को जला दिया, आपने देखा कि बाकी ATM मशीन को तोड़ फोड़ दी। तो ये पुरअमन है? अगर ऐसा पुरअमन एहतजाज ये करेंगे तो फिर हम भी एक्शन लेंगे। ये आपको पता होना चाहिए। गजाला सैफी साहब आपकी तरह होंगे, वो कह रहे पुरअमन एहतजाज नहीं किया। दोनों पार्टीज ये कह रही हैं कि जी पुरअमन एहतजाज नहीं हुआ, और पुरअमन एहतजाज होता तो इस तरह से जो है वो हुकूमत जो है वो रिएक्ट नहीं करती। देखिए, जो चोर रास्ते से दाखिल हुए हुए हों और जो चोर रास्ते से दाखिल होके हुकूमत पे कब्ज़ा करने की और साजिश ज़दा हुकूमत हो, उसको ना अवाम कबूल करेंगे ना हम कबूल करेंगे। और जो इन्होंने नाम खूनी एहतजाज का लिया है, ये राना सनाउल्लाह की नवाजिश है कि उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। ये लफ्ज़ हमारे किसी लीडर की तरफ से नहीं आया, और हम हमेशा से पुरअमन एहतजाज के हामी हैं। हमने कभी घेराव जलाओ की सियासत नहीं की। आप वो शेल्स देख लीजिए, फुटेजेस देख लीजिए कि कितने शेल्स थे टीयर गैस के जो बकौल इनके 50 लोगों पे फेंके गए। क्यों फेंके गए, किस बात की वहशत और खौफ था, क्यों? और अब प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर, मैं तो उसको आज भी प्राइम मिनिस्टर कहूँगी, इमरान खान को, कि जिन्होंने आधे रास्ते पे अपना रोका इस्लामाबाद आके, इसलिए कि वो डरता नहीं है किसी से, ना वो बिका है, ना डरा है, ना हटा है। वो एक साबित कदम लीडर है और बहादुर लीडर है। अगर उस दिलेर लीडर को किसी ने कोई उल्टी बात कहने की कोशिश की तो मेरे ख्याल में मुझे उनकी ताकत के ऊपर शक होगा कि इस तरह से बैठ के बात करना, ये बात इंतहाई मेरे ख्याल में हम बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे इस बात को। जैसे आपको नहीं पसंद है अपने लीडर्स के बारे में गुफ्तगू करना, आप इमरान खान के बारे में जिस तरह से गुफ्तगू और अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, आप उससे इज्तनाब कीजिए, क्योंकि अवाम जो हैं वो मुश्तइल हो जाते हैं, अपने लीडर से मोहब्बत करते हैं। ना उनके हाथ में पत्थर है, ना डंडा है, ना हथियार है, मगर उनके दिल में एक मोहब्बत है अपने एक लीडर के लिए। तो खुदारा अल्फाज का चुनाव सही कीजिए, और वो अल्फाज मत इस्तेमाल कीजिए जिससे किसी किस्म का भी लोगों के बीच में ऐसा एक आपका एक इमेज जाए कि आप हेट लेकर आए। हेट तो आप लेकर आए हैं क्योंकि आपने डीरेल करने की कोशिश की है एक चलती हुई हुकूमत को, एक ऐसे वक्त पे जब माशी बहरान का शिकार था मुल्क,
اور ملک جو تھا وہ آگے جا رہا تھا، جہاں آپ نے اس کو ڈیریل کیا۔ عمران خان کی پاپولیرٹی سے خوفزدہ ہیں ساری یہ 13 پارٹیز جو پی ڈی ایم ہے۔ میں کسی ایک پارٹی کو الگ سے اب نام نہیں لے سکتی کیونکہ یہ 13 پارٹیز کا مجموعہ اب صرف پی ڈی ایم کے نام سے الیکشن لڑے گا، نہ وہ اپنے آپ کو پی ایم ایل این کہہ سکتے ہیں نہ پیپلز پارٹی کہہ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں لاسٹ کامنٹ کی طرف جاؤں گی، حسن مرتضیٰ صاحب کی طرف بھی۔ حسن مرتضیٰ صاحب، چونکہ ظاہر سی بات ہے آپ اتحادی ہیں اور حکومت کے آپ ساری جماعتیں اور آپ لوگ کے میوچل کنسرن سے، کیونکہ مجھے یاد ہے جس دن اسٹارٹ ہونا تھا ان کا پروٹیسٹ، اس سے ایک دن پہلے جب خورشید شاہ صاحب سے میری بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم نہیں آنے دیں گے، مطلب مشترکہ آپ لوگوں نے فیصلہ کیا تھا۔ دس ٹائم جب آ رہے ہیں اور ایک پرامن پھر اگین بات کر رہی ہیں، ایسے غزالہ سیفی صاحبہ اور عمران خان صاحب نے بھی آج تحفظ کے لیے سپریم کورٹ رولنگ مانگ لی ہے سپریم کورٹ کی احتجاج کے حوالے سے، تو اب اس دفعہ پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہوگا؟ دیکھیں جی، پیپلز پارٹی نے ہمیشہ فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، اس پہ ہمیشہ یقین رکھا ہے، اور تو اس کے لیے کوشش کرتے رہے ہیں اور آواز بھی اٹھاتے رہے ہیں، اور اس حق میں ہے کہ کوئی پرامن کرے، لیکن توقع نہیں ہوتی نا۔ آپ دیکھیں کہ ابھی میں سن رہا تھا، بڑا حیران ہو رہا تھا کہ عمران جی بے چینی پیدا ہوتی ہے۔ یہی صورتحال ہماری طرف بھی ہے، ہماری طرف بھی لوگ جو ہیں وہ اپنے قائدین سے پیار کرتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں کہ یار نہ کہو، نہ آپ کہو، نہ کسی کو کہنے کا یہ حق ہے، نہ کسی کی پگڑی اچھالنے کا حق ہے۔ آپ اگر کسی کو کہیں کہ چور چور، ڈاکو ڈاکو، تو آپ کو کوئی نہ کہے کہ جی آپ کیوں بنی گالا چھوڑ کے تو پشاور میں جا کے بیٹھ گئے ہیں، آپ تو دلیر آدمی ہیں، آپ تو کسی چیز کو کوئی بھاؤ ہی نہیں دیتے، تو کیوں آپ وہاں چلے گئے؟ دیکھیں، جیسی زبان استعمال کریں گے اس سے دگنی زبان استعمال آگے سے ہوگی۔ ٹھیک ہے، اگر خود اپنی زبان پہ قابو رکھیں گے آگے سے بھی جواب نہیں آئے گا۔ جہاں تک تعلق ہے، اگر پرامن احتجاج ہو، میں کہتا ہوں جی کہ بالکل حکومت کو چاہیے کہ وہ انہیں احتجاج کرنے دے، اور اگر ان کا یہ ہو کہ ہم اس جگہ پہ بھی نہیں کریں گے، جگہ بھی ہماری مرضی کی ہوگی، نعرے بھی ہماری مرضی کے ہوں گے، اور توڑ پھوڑ بھی ہماری مرضی کی ہوگی، تو پھر ریاست جو ہے وہ ریاست ہوتی ہے، اس کو پورا حق ہے کہ وہ قانون اپنا راستہ لے اور وہ لوگوں کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنائے۔ یہ نہیں ممکن کہ آپ اٹھیں اور ایک جتھا آ کے ایک منتخب حکومت کو کہے کہ آپ گھر چلے جائیں۔ ایک آئینی طریقے سے بھیجنا اور چیز ہے، اور ایک جتھے کی صورت میں آ کے وفاق پہ حملہ کرنا وہ ایک اور چیز ہے۔ اور میں تمام لوگوں سے کہوں گا کہ یہ ملک اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ آج اس میں یہ چیزیں ہم کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ملک کے لیے، قوم کے لیے اپنے ذاتی اختلافات بھول جائیں۔ آج عدالتیں اچھی ہیں نا، تو عدالتوں کو اپنا کام کرنے دیں، عدالتیں اپنا کام کرتی ہیں۔ ہم نے تو ان عدالتوں سے سزائے موت بھی لی ہے، لیکن کبھی ان کے خلاف بات نہیں کی۔ آپ کا چھوٹا سا فیصلہ حق میں آ جائے، آپ مٹھائیاں بانٹتے ہیں، آپ کے خلاف آ جائے، آپ اسی وقت عدالتوں پہ زبان درازی شروع کر دیتے ہیں۔ یہ سوری، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ سارے مسائل عدالتوں پہ چھوڑنے چاہیے، عدالتوں کے فیصلوں کا احترام کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، چاہے وہ میں ہے چاہے وہ عدالتوں پہ چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن مرتضیٰ صاحب آپ کا، ظاہرہ فاطمی صاحب کا، غزالہ سیفی صاحب کا، تینوں معزز مہمانوں کو بہت شکریہ۔ ناظرین، وقت ختم ہو گیا ہے پروگرام کا، اسی کے ساتھ اپنی میزبان رضا سیفی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔